बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पे शाम का टाइम हो रहा है सिरैक्यूज़ न्यूयॉर्क में। जाड़े का मौसम है और जैसे आप देख रहे बहुत बारिश हो रही है और सर्दी का भी आगाज़ हो गया। यहाँ पे बहुत शदीद सर्दी पड़ती है। अभी तो तकरीबन कोई फ्रीजिंग तक जाएगी बात जल्द ही, लेकिन फिर सर्दियों में -20 -25 तक भी मामला चला जाता है। तो इंतहाई ठंडा इलाका है। खैर, बात असल में ये करनी थी कि एक बाकी किसी भी एक फ़िक्रमंद पाकिस्तानी की तरह मैं भी आजकल बहुत फ़िक्र से जो वहाँ पे हो रहा होता है उसको फॉलो करता हूँ। और जो चीज़ मेरी नज़रों से बहुत बार बार गुज़र रही है तो ये कि पाकिस्तान में SCO कॉन्फ्रेंस हो रहा है और ये नौज़ुबिल्लाह कि भाई कोई फ़रिश्ते उतर रहे हैं आसमान से, तो ये कोई इतनी बड़ी बात है तो भाई सब कुछ बंद करना चाहिए और हम कुछ करना चाहिए। कोई हमको बात नहीं करनी चाहिए, हमको कोई अपनी गंदी साइड दिखानी नहीं चाहिए। दुनिया वाले क्या कहेंगे, चाइना का प्रीमियर आ रहा है, इंडिया का वज़ीर ख़ारजा आ रहा है, लोग क्या सोचेंगे, लोग क्या बोलेंगे। अगर हमने अपनी जो यहाँ पे गंद है जो मची हुई है, अगर इसका थोड़ा सा भी किसी को झलक नज़र आई, लोग क्या कहेंगे, इसलिए सबको चुप कराया जा रहा है। तो मैं ये सोचा था कि अच्छा ये बाकी दुनिया में भी ऐसा कोई होता है तो लोग ऐसी रिएक्ट करते हैं, लोगों को ऐसी पड़ी होती है कि अच्छा भाई कोई कॉन्फ्रेंस हो रहा है, कोई लोग आ रहे हैं, तो हम के अपने मुल्क के मामलात को छुपाना चाहिए या खामोशी इख्तियार करनी चाहिए। हर साल सितंबर में यहाँ अमेरिका न्यूयॉर्क में UN का कॉन्फ्रेंस होता है, UN का जो ग्लोबल, और हर दुनिया के मुल्क का, हर मुल्क का सदर और वज़ीर आज़म वहाँ पे मौजूद होता है UN जनरल असम्बली न्यूयॉर्क सिटी में। और आप वहाँ पे जाएंगे, यकीन जानिए जहाँ पे वो UN का बिल्डिंग है ना, आपको इतनी खबर ना हो कि यहाँ पे दुनिया के 200 ममालिक के हर एक का सदर और वज़ीर आज़म यहाँ पे मौजूद है। क्यों? क्योंकि इन लोगों में इतनी खुद एतमादी है। यहाँ पे अमरीकी इमरान खान मिसाल के तौर पे यहाँ पे आया था, ये रिसेंटली शहबाज शरीफ आया था और यहाँ के सदर से मुलाकात की, ये वो। यहाँ पे लोगों को ज़र्रा भी खबर नहीं थी कि यहाँ पे कोई आया हुआ, ये वो। हर दूसरे तीसरे दिन दुनिया का कोई ना कोई सदर, कोई ना कोई वज़ीर आज़म यहाँ पे आते हैं। सिर्फ यहाँ की ऐसी बात नहीं है, रूस हो, चीन हो, जितने ममालिक हैं इनमें इतनी कॉन्फ्रेंसें हो रही थी, इतने लोग आ रहे जा रहे होते, लोगों को कोई खबर नहीं होती। नोबडी केयर्स, किसी को फिक्र नहीं है कि अच्छा कोई आया हुआ है भाई ये। क्यों? उनमें खुद एतमादी है। भाई हम क्या करें भाई, अपने मुल्क का जो मामला है ना, यहाँ पे एक कार एक्सीडेंट हो जाए, खुदा ना करे, इस रोड पे इसकी पूरी दिन कवरेज चल रही होगी कि एक शख्स यहाँ पे ज़ख्मी हुआ, लेकिन पाकिस्तान की पूरी काबीना, पूरी साउथ एशिया यहाँ पे आ जाए ना, लोगों को ज़रा इधर ये फ़िक्र नहीं होगी कि कोई आया हुआ है, कोई चला गया। क्योंकि यहाँ पे जो ज़ख्मी हुआ है ना, उसकी कदर ज़्यादा है, और जो कहीं और से आया हुआ है ना, उसका क्या करना, उसका तो जिसका काम है उसको निपटा लेंगे। और मैं कोई ये बिकाऊ से साफ़ियों की वो ट्वीटें कर रही है वो, और ये गैर ममालिक के वो झंडे दे के, और पाकिस्तान की इज़्ज़त का, इतनी हमारी कदर रह गई, इतनी खुद एतमादी रह गई है। ये एक बाज़ारी फ़र्द की इससे ज़्यादा इज़्ज़त होती है जितनी हमने खुद की हुई है, और यही होना चाहिए। पिछले कई दहाइयों से बिच के हमने खुद को इस मकाम तक, नाक रगड़ के जो एक शख्स की वो हिस्सियत होनी चाहिए ना, औकात होनी चाहिए ना, वो हमने अपनी की हुई है। किसी को कानों कान खबर नहीं होती हम किसी के यहाँ चले जाए कि अच्छा भाई कोई आया हुआ है, कोई चला गया। और ना किसी को ये, ना किसी को हमारी दुश्मनी की फ़िक्र है, ना किसी को हमारी दोस्ती की फ़िक्र है, क्योंकि ना किसी का हम कुछ ले सकते हैं, ना किसी का हम कुछ दे सकते हैं। और ये ऐसे नहीं है कि हम जाके ना दुनिया में बेचते फिरें और लोगों की मिन्नतें करते फिरें। IMF से पाकिस्तानी वज़ीर आज़म की मुलाकात होती है, कहते पूरी आप 9 बजे का बुलेटिन देखोगे ना, पाकिस्तान में ये गरीब मज़दूर, गरीब लाचार लोग ये बैठे होते हैं, ये कोई उनमें दिल में कोई गुब्बारे फूट रहे होते हैं, खुशियाँ हो कि भाई IMF से मुलाकात हो गई, अच्छा मुल्क के हालात बेहतर होंगे। और ख़बर क्या होगी, पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, वज़ीर आज़म की IMF से मुलाकात, और 1 बिलियन का कर्जा इन्होंने अप्रूव कर दिया। 1 बिलियन। यहाँ पे कोई ब्रिज, ये ऐसा मतलब न्यूयॉर्क एक ऐसा सिटी है, छोटा शहर है, तो यहाँ पे अमेरिका में बहुत सारे लोग इसको जानते भी नहीं होंगे। यहाँ पे कोई आसपास पुल गिरेगा ना, इस पे 2-3 अरब का खर्चा आएगा, 2-3 बिलियन का उस पर खर्चा आएगा। यहाँ पे अमेरिका में जब कोविड आया, जब ये कोरोना की वबा फैली, अमेरिका ने उस कोविड वबा पे अमेरिकियों की मदद करने के लिए $6,000 अरब खर्चे। $6,000 अरब अमेरिकी बिजनेसेस, अमेरिकी लोगों को दिए कि अच्छा इस वबा से हम कैसे निपटेंगे।
پاکستان نے کوئی 8 ارب بھی نہیں خرچے لوگوں کے, جو پورا دن لوگ قطار میں کھڑے ہوتے تھے نا 12,000 روپے کے لیے, پورے پاکستان میں غریب لوگ, وہ پورے 8 بلین بھی نہیں بنتے. اس کا ہم پہ کتنا بوجھ تھا. یہاں پہ 6,000 ارب. تو یہاں پہ جو ان لوگوں کو خبر نہیں ہوتی نا کون آیا کون گیا, یہ ان کی اپنی ایسی خود اعتمادی ہے. اور یہ خود اعتمادی, یہ قومیت, یہ ترقی انہوں نے ایسی نہیں حاصل کی ہوئی ہے کہ انہوں یا کسی کے سامنے بچے ہو, کسی سے بھی کو خیرات مانگی ہے. یہ انہوں نے خود پہ محنت کر کے, دنیا میں اپنا مقام بنا کے, تعلیم حاصل کر کے, ٹیکنالوجی میں آگے جا کے, ایک قومیت کا احساس پیدا کر کے, سب سے بڑھ کر انصاف کا معیار. یہاں پہ غریب آدمی اور امیر آدمی کوئی فرق نہیں ہوگا. اسی لیے ہمارے مولوی بھی ہوتے نا تو وہ بھی قطاروں میں کھڑے ہو کے کہتے کہ ہاں بھائی میں وہاں پہ آؤں گا, میں بھاگوں گا نہیں, مجھے بس وہاں جانے دو. وہاں پہ پاکستان میں کوئی شاذ و نادر ہی کوئی ہوگا جس کو کوئی امریکہ یا یورپ کا کوئی ویزا دو اور وہ بولے کہ نہیں میں نے ادھر رہنا. کیوں؟ انصاف. میں آپ کو ایک مثال دوں. امریکہ میں ایک بہت امیر آدمی ہے, اس کا نام ہے شاہد خان. وہ جب آیا امریکہ میں کالج پڑھنے آیا, وہ منیمم ویج پہ جاب کرتا تھا. وہ انجینئرنگ اس نے یہاں پہ پڑھی, کالج سے گریجویٹ کیا. آج $13 بلین کا وہ مالک ہے. امریکہ میں ایک بہت بڑی ٹیم ہے, اس کو جیکسن ویل جیگوارز کہتے ہیں. یہاں پہ بہت بڑی سپورٹس ٹیم ہے, اس کا مالک ہے. پریمیئر لیگ کی ایک ٹیم ہے فولہم, اس کا مالک ہے. اپنی سپر یارڈ میں گھومتا رہتا ہے. پاکستان میں وہ ٹکے کا بندہ نہیں بننا تھا. کیوں؟ کیونکہ جس تھوڑی سی وہ اگر رسک لیتا, تھوڑا سا کچھ کرتا نا, اس کو یا اٹھا لیتے, کوئی آ کے اس کے بزنس پہ قبضہ کر لیتا. اس کو سسٹم مجبور کر دی کہ چھوٹا آدمی رہو, چھوٹا آدمی. کیوں؟ کیونکہ تمہاری اوقات چھوٹی ہے, تم چھوٹے باپ کے ہو, تم چھوٹے رہو. یہاں پہ تم جاگیردار کے نہیں ہو, یہاں پہ تم کوئی باپ تمہارا وزیر نہیں تھا, کوئی تم مطلب کسی بڑے خاندان سے نہیں ہو, تو تم کو بڑا خواب نہیں دیکھ سکتے تم. یہاں پہ امریکہ میں ایک بات لمبی ہو گئی, ایک اور بات کر دوں. امریکہ میں یہاں پہ اس وقت جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہے, یعنی اب کی جو حکومت ہے, اس میں ایک آفیشل ہے, اس میں ایک بندی ہے جو کام کرتی ہے, اس کا نام ہے لینا خان. اب لینا خان اس چیز سے تعلق رکھتی ہے کہ اگر امریکہ میں 2 کمپنیاں ہیں اور وہ ان کا خیال ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ جڑیں گے, ایک دوسرے کے ساتھ مطلب ایک دوسرے کمپنی کو دوسری میں ہم کرنا چاہ رہے نا, ضم کرنا چاہ رہے. تو لینا خان کا یہ کام ہے کہ وہ دیکھے کہ یہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. یہاں پہ کتنی بڑی بڑی کمپنیاں, کتنے ملینوں ڈالروں کے وکیل کر کے نا لینا خان کے سامنے, مطلب ان کی جو ادارہ ہے اس کے سامنے اپنا کیس رکھتے ہیں کہ یہ ہم کو کرنے دو, یہ ہونا چاہیے. لینا خان اتنی پاورفل بندی پوری امریکہ میں کہ بڑی بڑی کمپنیاں دوسری کمپنیوں سے ٹرانزیکشن نہیں کرنی, لینا خان اس کو بلاک کر دے گی. پوری مطلب اتنے بڑے بڑے سیاستدان بھی اس کے پیچھے پڑے ہوئے. لینا خان بالکل ایک عام بندی, اور بالکل مجھے تو اس کا اسپیسیفکلی نہیں پتہ, یا انڈیا سے اس کے پیرنٹس آئے ہوئے ہوں گے یا پاکستان سے آئے ہوں گے, ادھر پڑھ کے ادھر بڑھ کے تعلیم حاصل کر کے اپنا لوہا منوا کے آج کتنی بڑی بڑی کمپنیوں کا تگنی کا ناچ نچا رہی ہے. صادق خان جو لندن کا میئر ہے, بس ڈرائیور کا بیٹا, باپ بس ڈرائیور, پاکستان سے جائے. انگلینڈ کے ٹیم میں آپ کتنے بڑے بڑے وہ پلیئرز دیکھو, پاکستانی اوریجن کے ہوتے ہیں, ان کے ماں باپ کوئی عام مزدور ہوتے ہیں انگلینڈ میں, ان کے بچے اس کے انگلینڈ کی ٹیم میں پہنچ جاتے ہیں کیونکہ وہاں پہ میرٹ کا. میں نے جو خود اعتمادی کی بات کی نا, خود اعتمادی ان کی آسمان سے نہیں اتری ہوئی ہے, انہوں نے یہ محنت کی ہوئی ہے, انہوں نے ایسا سسٹم بنایا ہوا ہے. اور کسی کی مجال, یہاں کا صدر ہو, یہاں کا جج ہو, یہاں کا کوئی امیر بندہ ہو, اس کی مجال کہ وہ یہاں کے ایک عام آدمی سے اتنی بھی زیادتی کرے, اتنی بھی. یہاں پہ وکیل آپ افورڈ نہیں کر سکتے, سرکار آپ کو وکیل کر کے دے گی. انسانی حقوق, انسانی عزت. اور اسی لیے ہم کشتیوں میں بیٹھ کے دوسرے ممالک سے زندگی کو, جان کو ہتھیلی پہ رکھ کے ہم کوشش کرتے ہیں کیا اٹلی میں پہنچیں گے یا انگلینڈ میں پہنچیں گے, اور اپنے ملک, اپنے پنڈ, اپنے گاؤں میں ہم پہ وہ زمین تنگ ہوئی ہوتی ہے کیونکہ وہاں کا انصاف کا نظام نہیں ہوتا, کیونکہ ہم اتنے احساس کمتری کا شکار ہیں. ہم وہاں پہ کیونکہ اتنے چھوٹے سے چند لوگوں کا ایسا راج ہے کہ وہ خود بکواس لوگ ہیں, کسی چیز کا ان کو پتہ نہیں ہے, جدید دنیا کا ان کو پتہ نہیں ہے. بس یہ ہے کہ اس 25 کروڑ لوگوں کو ایسے قابو میں کرو, ان کو مغوی بناؤ, اور ان کے عوض پھر باقی دنیا سے کچھ مراد سمیٹو, اور پھر اس کو کر کے جیسے ہی یہاں پہ نوکری ختم کرو, بھلے جج ہو, بھلے جرنیل ہو, بھلے سیاستدان ہو, جو بھی ہو, نوکری ختم کرو,
बोरिया बिस्तर बांध के ऑस्ट्रेलिया चले जाओ, इंग्लैंड चले जाओ, यूरोप चले जाओ, अमेरिका चले जाओ, कितनों से यहाँ पे मैं मिला हुआ हूँ, कितने ऐसी मतलब आपको इनका घटियापन आपको नज़र आ रहा होता है जब आप इनसे मिलते हो, क्योंकि आपको पता है कि वो क्या गंद करके आए हुए हैं। कितनों से मैं यहाँ पे मिल चुका हूँ, अपनी घटिया नज़रें लेके पाकिस्तान में गंद मचा के फिर इधर घूम रहे होते हैं, और ये भाई ख़ुद को समझ रहे होते हैं कि कोई इनकी इज़्ज़त है, कोई इनकी वक़ार है, ज़िंदगी का उनका कुछ मतलब है। एक छोटे घर के खातिर, एक छोटी गाड़ी की खातिर वो 25 करोड़ लोगों को आग में धकेल के फिर वो दुनिया में नज़रें चुराते फिरते हैं। लेकिन बात फिर से लंबी हुई। इन लोगों ने हमको कुछ नहीं देना, ना ये हमको कुछ दे सकते हैं। एक लोगों ने लेना होता है खुद। अमरीकी लोगों को अमरीकी लीडरों ने कुछ नहीं दिया हुआ, ना इनको दे सकती है। ना ये कि अमरीकी लीडर कोई फरिश्ते हैं। कल इनको थोड़ी सी अगर खबर लगी ना कि वो कोई यहाँ पे वो बेईमानी कर सकती है, करेंगे। लोगों में होती है कुछ ये खुद गर्जी। यहाँ का खुदगर्ज लीडर भी चोरी नहीं कर सकता, किसी से ज़्यादती नहीं कर सकता। उसको पता है उसकी पकड़ होगी, उसको पता है अमरीकियों में इतनी जान है कि वो अपने बारे में सवाल पूछ सके। तो किसी मजाल है किसी का कि वो अमेरिका में वो दगाबाजी करे, अमरीकियों से ज़्यादती करे, अमरीकियों के टैक्स का पैसा खाए। और यही वो उसमें यही इन्हीं हवालों से इंशाल्लाह आपसे बात होती रहेगी। बात लंबी हो गई, उम्मीद है एक दो अल्फाज सीखने को मिले हमको। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।